रफतैन करना चाहिए क्या नहीं. एंड देयर इज अ मिसकंसेप्शन कि कुछ लोग ये समझते हैं कि रफतैन इसलिए किया जाता था क्योंकि लोग जब नमाज पढ़ने आते थे तो उनके बगल में बुत रखते थे, तो बुत को गिराने के लिए रफतैन किया जाता था. ये किधर भी हदीस में नहीं लिखा हुआ, कोई भी सही हदीस में लिखा हुआ है. अगर मान लो ये बात सही भी है कि लोग बुत पकड़ के लेके आते थे तो इसलिए रफतैन करना चाहिए, तो हर फिरके के लोग जब नमाज पढ़ते शुरू में जब अल्लाह अकबर करते हैं तो हाथ को कान तक उठाते हैं, तो जब हाथ कान तक उठाते हैं व्हेन दे रेज द हैंड तो बुत ऑटोमेटिक गिर जाते हैं, तो फिर से रफतैन करने की जरूरत ही नहीं. तो ये कहना कि पीपल यूज्ड टू रफतैन बिकॉज़ दे वर आइडल्स इन द आर्मपिट इज टोटली रॉन्ग. इट्स नॉट मेंशन्ड हदीस. द रीजन व्हाई मुस्लिम्स शुड डू रफतैन इट इज बिकॉज़ मेंशन्ड इन द सही हदीस ऑफ सही बुखारी इन पॉइंट नंबर 1 in the book of Salah. The Prophet, whenever he offered Salah, when he prayed, he did Rafatayn. So based on this Sahih Hadith, every Muslim when they offer Salah, they are supposed to do Rafatayn. Allah. रसूलुल्लाह की सही हदीस है, सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 किताब उस-सलाह सफ़ा 181 वर्के की 22 है, कदीमी कुतुबखाना कराची से छपी होने वाली किताब सही मुस्लिम. 3 हदीसें हैं, एक में सलाम का रफुल यदैन मना है और एक में मुकम्मल नमाज में रफुल यदैन मना है. मना गुस्से का इजहार फरमाया. कौन सी हदीस है? आओ मैं पढ़ देता हूँ, मेरे लफ्ज़ दिल की तख्ती पर तावीज़ बनाकर नोट कर लेना. हज़रत जाबिर इब्न समुरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, खरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कुन्ना सल्लैना, अल्लाह के रसूल तशरीफ़ लाए, हम नमाज पढ़ रहे थे. फ़क़ाल मा ली अराकुम राफ़िई ऐदीकुम कअन्नहा अज़नाबु खैलिन शुम्सिन उस्कुनू फ़िस्सलाह. यार ये क्या बात है, मैं तुम्हें नमाज में शरीर घोड़ों की तरह हाथ हिलाते हुए देख रहा हूँ, तुम हाथ यूं हिला रहे हो, रफुल यदैन यूं कर रहे हो. राफ़िई ऐदीकुम कअन्नहा अज़नाबु शुम्सिन खैल, जैसे शरीर घोड़ा दुम हिलाता है. उस्कुनू फ़िस्सलाह, नमाज में सुकून इख्तियार कर लो. न हो हदीस सही मुस्लिम में न हो, कदीमी कुतुबखाने की जिल्द अव्वल में न हो, किताब उस-सलाह में न हो, सफ़ा 181 पे न हो, वर्के की बाईं साइड न हो, जाबिर इब्न समुरा रावी न हो, जो चोर की सजा वो मेरी सजा. तो इसमें यह है कि नमाज की बात चीज़ें ऐसी हैं कि जिनमें मालूम होता है कि हुजूर कुछ उसमें रद्द बदल करते रहे. कभी आपने हाथ बिल्कुल खुले छोड़कर भी नमाज पढ़ी है, कभी आपने हाथ नीचे बांधे, कभी ऊपर बांधे. इसी तरीके से रफ़ा यदैन कभी ऐसा भी हुआ है कि आपने वो की है जैसे कि अहले हदीस हज़रात करते हैं, और जैसे कि ये शिया करते हैं वो उससे भी ज़्यादा करते हैं. रफ़ा यदैन अहले हदीस से आगे हैं, वो बहुत आगे हैं रफ़ा यदैन के अंदर. और एक राय यह है कि हुजूर ने आखिरी ज़माने में आकर सारे रफ़ा यदैन छोड़ दिए थे सिवाय यही जो तकबीर तहरीमा के बाद है. अब ये रवायात, अब ये बहस हो जाएगी इल्मी, किस रिवायत का क्या मुकाम है, किसकी क्या हैसियत है. बुखारी शरीफ में जो रिवायत है वो यही है रफ़ा यदैन की, जो आप सही कह रहे हैं. लेकिन ये कि बुखारी शरीफ वाहिद किताब तो नहीं है उस हदीस की, मुसन्नफ़ अब्दुल रज़्ज़ाक़ की किताब है. और इसी तरीके से और इसमें यह कि इमाम मालिक के पैरोकार, हालांकि इमाम मालिक मदीने के दारुल हिजरा के इमाम हैं, वो रफ़ा यदैन नहीं करते. इमाम शाफी के करते हैं, इमाम मालिक के नहीं करते, इमाम अबू हनीफा के नहीं करते. तो इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है. असल जो मोजज़ा है हुजूर का और इस्लाम का वो ये है कि 1400 बरस गुजर गए लेकिन नमाज के ज़िम्मन में इतना इख्तिलाफ नहीं है कि तमाम मुसलमान बाजमात नमाज ना पढ़ सकें. लेकिन रफ़ा यदैन करने में जमात टूटी नहीं, आपने किया या नहीं किया, जमात की फॉर्मेशन बरकरार रही. फर्ज कीजिए कोई शख्स ये समझता कि पहले सजदा है फिर रुकू है, तो अब ये 2 आदमी साथ नमाज नहीं पढ़ सकते, जिनमें से एक के नज़दीक जो काम मुहद्दिसाना किया इसमें तमाम तराजिम अल-अब्वाब नए कायम किए हैं, असहाबुल हदीस की तरह नए तराजिम अल-अब्वाब. आप समझ जाएंगे, जब पूरी गुफ्तगू खत्म होगी आपको समझ आ जाएगी कि हिकमत क्या है. तो इमाम बुखारी एक ही हदीस लाए हैं कंधों तक हाथ खड़े करने की, और कान की ये जो लवे हैं उस नए तक कान के बराबर हाथ खड़ा करने या अंगूठे को कान से मिलाने तक की कोई हदीस इमाम बुखारी ने रिवायत नहीं की. यहाँ तक आपने ये बात देख ली. नंबर 1, न तो रफ़ा यदैन न करने की कोई हदीस भी नहीं लाई. नुकता समझें, बाज़ लोग आपसे कहेंगे हनफी रफ़ा यदैन नहीं करते, हम पहली बार करते हैं इफ्तिताह में तकबीर उला, बाद में रफ़ा यदैन नहीं करते. बाज़ अहले इल्म और बाज़ अहबाब कहेंगे कि आप रफ़ा यदैन नहीं करते और रफ़ा यदैन तर्क करने या न करने की तो कोई हदीस बुखारी में नहीं है. ये इतराज़ है ना, उसका एक जवाब आपको मिल चुका. हाँ, रफ़ा यदैन न करने की कोई हदीस बुखारी में नहीं है. इसी तरह जैसे बैठकर पेशाब करने की भी कोई हदीस बुखारी में नहीं है. नहीं है तो क्या हुआ, बिल्कुल क़यामत आ गई है. बुखारी शरीफ में सिर्फ 2513 हदीसें हैं बस. उन्होंने एक मेयार मुकर्रर फरमाया इमाम बुखारी ने, और 97,500 हदीसें जो उन्हें खुद सही याद है वो नहीं है बुखारी शरीफ में. तो बाकी किताबों से देख लेते हैं. इसका मतलब ये तो नहीं कि बाकी किताबें गलत लिखी गई हैं. ये नुकता समझा रहा हूँ. अब दूसरी बात मैंने बताई तौक़ीत मसा की, वो भी बुखारी शरीफ में नहीं है, हम करते हैं तो दूसरी किताबों पर इन्हिसार किया ना. अब इसी तरह बता रहा हूँ रफ़ा यदैन में कंधों तक हाथ उठाना, बस इसके सिवा आगे कोई और हदीस इमाम बुखारी नहीं लाए. हदीस ये अब्दुल्लाह बिन उमर से रिवायत किया, क़ाल रअयतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इफ्तातह तकबीर फ़ी सलाति फ़रफ़अ यदैहि हीना युकब्बिर हत्ता यजअलहुमा हज़्व मनकिबैहि ओ कमा क़ाल. अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत किया हुज़ूर इस्लाम का कि देखा कि नमाज को इफ्तिताह किया, तकबीर कही और अपने दस्ते मुबारक कंधों तक उठाए. बस. अब इमाम बुखारी दूसरी रिवायत तो लाए नहीं है सही बुखारी में कानों तक उठाने की, एक ही रिवायत दे दी. क्यों कि ऊपर, अब इसकी बात को समझें क्यों दी, कि ऊपर वो अपनी फ़िक़्ह बयान कर चुके हैं, ऊपर अपना मज़हब. जहाँ इमाम बुखारी हर जगह नहीं देंगे तर्जमतुल बाब में वज़ाहतें, उन्वान दे देंगे तर्जमतुल बाब. जहाँ इमाम बुखारी तर्जमतुल बाब में कोई
پہلے تو کہا کہ رفع یدین اہل حدیث کرتے ہیں، غیر کریں. یہ بھی میرا خیال نادانست کی یہ نہیں جانتے، حالانکہ امام شافعی کے پیرو، امام احمد بن حنبل کے پیرو، وہ سارے رفع یدین کرتے ہیں. اس لیے ناراض آپ نے ہونا تو اپنے گھر والوں پر بھی ہو لینا کہ وہ تو آپ کی طرح مقلد ہی، غیر مقلد نہیں. اہل حدیث کوئی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے، سارے اچھے، جو نہیں کرتا وہ بھی ٹھیک ہے. کہتے ہیں حضور سے زبانی حکم ثابت نہیں. اب اس پر سوال اگر کیا جائے کہ پھر تو وہ جو مسجد رومان کے ہے نا خارجی، یہ اسٹیٹس جو ہے یہ خارجیوں کی، اب یہ آبادی، اگر سلطان بھی قابو تھا، سارے ان کے قاضی عالم سب آبادی، وہ ایک مرتبہ بھی نہیں کرتے، پہلی مرتبہ بھی ہاتھ نہیں اٹھاتے. آتے ہیں وضو کر کے سیدھے کھڑے ہوئے اللہ اکبر زبان سے کر کوئی ہاتھ نہیں اٹھائی. اور ہم بھی مانتے ہیں جو اٹھاتے ہیں پہلی مرتبہ وہ بھی کرتے ہیں کہ سنت ہے یاد کر رہے تھے اچھے سے، کوئی فرض واجب نہیں. پہلی مرتبہ والا بھی عالم جانتے ہیں وہ بھی نہ کرے، جان بوجھ کوئی نماز میں کھڑے. خود امام مالک ابو حنیفہ کہتے ہیں پہلی مرتبہ اگر کوئی جان کر چھوڑ دے نہ عادت بنائے تو بھائی جائے نماز جائے، وہ لازمی حصے الگ ہے. مگر یہ نہ کہیں کہ حضور سے زبانی حکم نہیں، زبانی حکم کا پھر پہلی مرتبہ کریں، کہیں نہیں آپ دکھا سکتے. کیا ہی ہے یہ کہ حضور نے کہا کہ پہلے اللہ اکبر کے ساتھ ہاتھ اٹھاؤ، کہیں بھی زبانی حکم میرے بھائی نہیں لکھا. پھر تو یہ بھی اٹھ جائے گا، پھر وہ آبادیہ والی بات ہی رہے گی، کیا ہے صرف زبان سے اللہ اکبر کیا اٹھائے وغیرہ کچھ نہ. اور یہ مستند حدیث سے منع کرنا کوئی ثابت نہیں ہے، رسول کریم علیہ السلام نے کہیں منع نہیں کیا. بعد میں بھی صحابہ کرام کرتے رہے، بلکہ عبداللہ بن عمر جنہوں تو دیکھتے تھے اگر کسی کو نماز پڑھ رہا تھا نہیں کرتا تو کنکریاں پلاٹ کے اٹھا کر اس کو مارتے تھے. کیوں؟ ایک سنت اترتے. 21 سے زیادہ صحابہ کرام سے یہ روایتیں موجود ہیں ہماری اپنی. امام شافعی اور امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ فقہ میں اختلاف رکھتے تھے. امام شافعی رفع الیدین کے قائل تھے، امام اعظم حنیفہ کہتے تھے کہ رفع الیدین منسوخ ہو گیا ہے اور حضور علیہ السلام کا آخری عمر کا عمل ناسخ ہے پہلی عمر کے عمل کا، تو لہٰذا یہ درست نہیں ہے. لیکن امام شافعی کہتے ہیں میرے پاس یہ دلائل ہے. خیر امام شافعی اپنے شاگردوں کے ہمراہ امام اعظم ابو حنیفہ کے مزاج پہ آئے تو وہاں جب نماز کا وقت ہوا تو امام شافعی نے نماز پڑھی تو رفع الیدین نہیں کیا. تو شاگردوں نے بعد میں سوال کیا کہ حضرت رفع الیدین نہیں کیا، فرمایا اتنے بڑے امام کے سامنے مجھے اپنی تحقیق پہ عمل کرتے شرم آتی. یہ ہمارے بزرگوں کا طریق تھا، یہ ان کے اندر توسع تھا، ان کا ظرف اتنا بڑا ہوتا تھا. ہم چھوٹے چھوٹے ظرف کے لوگ ہیں، بہت چھوٹے، پست قامت، لہٰذا ہمیں بس تفریق کی بدکاری کرنی ہے. ہم سمجھتے ہیں شاید اس سے ہم اپنے قد کو بڑھا سکیں، اس لیے کہ ہم خود بنے ہیں. تو جب خود بنے ہوں گے تو ہمیں کسی کے قد پر بات نہیں کرنی ہے. تو نتیجہ یہی ہوگا جو ہو رہا ہے. میں صرف ایک مذہب کی بات نہیں کر رہا، سیاست میں بھی یہ کچھ ہو رہا ہے. مذہبی جماعتیں اور مذہبی لیڈران گرامی وہ بھی یہ بدکاری کر رہے ہیں، ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھ دیا اس امت کو. کتنا دل دکھا ہوگا رسول اللہ کا گنبد خضرا میں یا ایھا المدثر، کہ جس طرح وہ کبھی پرندہ دیکھا آپ نے کہ ایک ایک تنکا اٹھا کر کے لاتا ہے اور پھر وہ گھونسلہ بناتا ہے. تو کہا مدثر کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ تنکا تنکا کر کے امت کو جوڑنے والے محبوب. کوئی حبشہ سے آیا، کوئی شام سے آیا، کوئی مصر سے آیا، کوئی روم سے آیا، کوئی مکے کا واسی، کوئی مدینے کا واسی، ایک ایک فرد کر کے تنکا تنکا کر کے. رفع الیدین نہ کرنے کے بارے میں وہی دلیل اسی ہے امام ابو حنیفہ کی کہ کوفہ علم کا مرکز تھا. کوفہ میں عبداللہ بن مسعود اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے آباد ہوئے. یہ دونوں صحابہ علم میں دوسروں سے بہت زیادہ تھے. ان کے شاگرد جتنے بھی کوفہ میں تھے رفع الیدین نہیں کرتے تھے. امام ابو حنیفہ نے اس سے استدلال کیا کہ ٹھیک ہے بخاری مسلم تو امام حنیفہ کے بعد آئی ہے لیکن صحیح حدیث سے رفع الیدین کرنے پر بھی ہے، لیکن یہ جو آخر میں نہیں کر رہے اتنے سارے صحابہ، تو یہ اس کی علامت ہے نبی نے آخر وقت میں ترک کر دیا تھا. آپ اس دلیل پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے یہ دلیل سمجھ میں نہیں آتی. میری رائے ہے کہ کیونکہ بخاری میں ہے تو ہم رفع الیدین کریں گے. ٹھیک ہے، آپ کی دلیل سمجھ میں آ رہی تو ٹھیک، ہم تو مانتے ہیں نبی نے کیا ہے. لیکن اگر ابو حنیفہ اہل کوفہ اور صحابہ تابعین جو ان کے شاگرد تھے ان کے عمل سے استدلال کرتے ہوئے نہ کرنے کا فتویٰ دے رہے ہیں، آپ ان کی نماز کو بولو خلاف سنت ہے، اس کا مطلب آپ رفع الیدین کا حکم، تسبیحات کا حکم، ارکان کا حکم آ گیا نا. مالک بن حویرث جو یہ حدیث روایت کر رہے ہیں انہی سے پوچھ لیں کہ حضور نماز کیسے پڑھتے تھے. وہ تابعین کو نماز سکھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ اس وقت نماز پڑھنے کا میرا ارادہ نہیں تھا، میں صرف اس لیے نماز پڑھوں تاکہ تمہیں بتاؤں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کیسے پڑھتے ہیں. بخاری مسلم دونوں میں موجود ہے. انہوں نے نماز شروع کی تو دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائے. مسلم میں کانوں تک ہے اور بخاری میں صرف الفاظ ہے کہ ہاتھ اٹھائے. جب رکوع میں جانے لگے تو دونوں ہاتھوں کو بلند کیا کانوں تک، یعنی انگلیوں کے پورے کانوں کی سیدھ میں اور ہتھیلیاں کندھے کی سیدھ میں، اور رکوع سے سر اٹھایا تو ایسا کیا. اور بخاری میں یہاں تک ہے کہ مالک بن حویرث ہر طاق رکعت میں جب تک بیٹھ نہ جائیں دوسری رکعت کے لیے کھڑے نہیں ہوتے تھے، یعنی پہلی اور تیسری رکعت میں بیٹھ کے اٹھتے تھے، یعنی جلسہ استراحت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھو جیسے میں نے تمہیں پڑھ کر سکھائی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق جو نماز پڑھنا چاہے اس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرنا چاہیے. ایک بندہ وہ ہے جس کو اس سنت کا علم ہی نہیں ہے، وہ سمجھتا ہے شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی نہیں، اور وہ نہیں کرتا تو وہ بے علم ہے، حدیث سے دور ہے، ثواب سے محروم ہے. لیکن اس پہ یہ فتویٰ نہیں لگایا جا سکتا کہ اس کی نماز ہی نہیں ہوتی. ہاں وہ شخص جو یہ کہے حدیث رسول تو مجھے پتا ہے، میں جانتا ہوں، سستی کی وجہ سے چھوڑ دیتا ہے تب بھی ثواب سے محروم ہے، اس پہ بے نمازی کا فتویٰ نہیں لگے گا. بے علمی کی وجہ سے چھوڑتا ہے یا سستی کی بنا پہ چھوڑتا ہے یا بھول کے چھوڑتا ہے تو ثواب سے محروم ہے، بے نمازی کا فتویٰ یا نماز کے رد ہونے کا فتویٰ نہیں لگے گا. وہ شخص جو یہ کہے کہ مجھے حدیث رسول کا علم ہے لیکن چونکہ میں فلاں فرقے کے اندر ہوں اور میرے مولوی صاحب نے کہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث چونکہ ہمارے امام کے خلاف ہے، ہمارے مذہب کے خلاف ہے تو ہم نے یہ حدیث نہیں ماننی، یہ عقیدہ رکھنے کے بعد وہ بد عقیدگی کا شکار ہو گیا کہ اس نے مقام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ غیر رسول کو بٹھا دیا. اگر کوئی اس وجہ سے حدیث کا انکار کرتا ہے تو وہ بد عقیدہ انسان ہے، اس کے عقیدے میں خرابی واقع ہو گئی. عبداللہ بن عمر رفع یدین کرتے تھے، عبداللہ بن مسعود نہیں کرتے تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ ایک وتر پڑھتے تھے، عبداللہ بن عباس 3 وتر پڑھتے تھے. یہ سب صحابہ کے کام ہیں. آپ نے کبھی اونچی آمین بھی کہی ہے، کبھی آہستہ آمین بھی کہی ہے. تو ہم اس پر آپس میں نفرتوں کا شکار ہوں. ہماری جماعت آ رہی تھی
रफ़ा यदैन के बारे में पूछा है कि क्या हुक्म शरा है। रफ़ा यदैन के मतलब वैसे रफ़ा यदैन दोनों हाथों को उठाना, तो ये सिर्फ हमारे फ़िक़्ह हनफी में जब तकबीर तहरीमा होती है पहले जो तकबीर लगाते हैं उसमें कानों तक हाथ उठाते हैं, या दुआए कुनूत पढ़ने के लिए तकबीर लगाई जाती है, या जो मतलब ईदैन की नमाज़ें हैं उसमें तकबीर होती हैं तो रफ़ा यदैन करते हैं। बाकी ये हदीसें ज़रूर साबित हैं कि इब्तिदा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ा यदैन फरमाते रहे हैं, यानी जैसे क़ियाम के बाद रुकू में गए, रुकू से उठे तो फिर आपने दोनों हाथ उठाए, फिर आप सजदे के अंदर गए हैं, तो जैसे इमाम शाफ़ी के पैरोकार ऐसा ही करते हैं। लेकिन हमारे अहनाफ के नज़दीक ये हदीसें मनसूख हो चुकी हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये अक्सर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी उम्र मुबारका के अमाल इख्तियार करते हैं, और इनकी रिवायत से साबित है कि सरकार ने आखिरी उम्र में रफ़ा यदैन को तर्क कर दिया था। और इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फ़िक़ही मामले में अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीसों पर आमिल है, लिहाजा हम रफ़ा यदैन नहीं करेंगे। लेकिन अगर कोई करता है रफ़ा यदैन तो ठीक है, आप उस पर तंज़ ना करें, वो अपनी दलील से कर रहा है। लेकिन मसला ये जो नहीं कर रहा उसको बुरा भला कहना। रफ़ा यदैन ज़्यादा से ज़्यादा सुन्नत करीमा, ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। अगर किसी के नज़दीक सुन्नत है अभी तक वो कर रहा है तो उसको करने दें, जिसके नज़दीक ये मनसूख हो चुका है वो फ़ुक़हा के कौल पर अमल कर रहा है। रफ़ा यदैन के हवाले से बुनियादी तौर पर ये समझिए कि जो रफ़ुल यदैन के हवाले से लोग दावा करते हैं, पहले उनका मुकम्मल दावा दिया जाए। वो कहते हैं रफ़ा यदैन, रफ़ा यदैन, भाई रफ़ा यदैन तो कहते हैं हाथों के उठाने को। अब नमाज के शुरू में हाथ को उठाएं तो रफ़ा यदैन, रकू जाते रकू से उठते, तीसरे रकअत के शुरू में सजदे जाते सजदे से उठते, हाथ तकबीर के वक्त, हाथ ऊंच नीचे के वक्त, ये सारा रफ़ा यदैन है। सवाल ये है कि जो कहते हैं रफ़ा यदैन वो किस मकाम की बात करते हैं। पहले वो मकाम जो है वो मुतय्यन करें कि किन मकामात पे तवातुर के साथ रफ़ुल यदैन करना साबित है, और फिर नबी करीम अलैहिस्सलाम से विसाल अक़दस तक साबित है। अगर आप बात करते हैं रिवायात की, अहादीस की, तो जो रफ़ुल यदैन के बारे में रिवायात और अहादीस आती हैं उनमें नमाज के शुरू में तो जो करें रकू जाते, रकू से उठते, सजदे जाते, सजदे से उठते, दो सजदों के दरमियान, हर तकबीर के वक्त, हर ऊंच नीच के वक्त, तीसरी रकअत के शुरू में, इन मकामात पे अहादीस में रफ़ुल यदैन करने का जिक्र मिलता है। अब सवाल यह है कि जब इन तमाम मकामात पे करने का जिक्र मिलता है, लेकिन जो इस बात का बहुत ज्यादा जो ना वो चैलेंज करके रोड़ा भिड़ते हैं, वो तो कहते हैं सिर्फ रकू जाते, रकू से उठते, और तीसरी रकअत के शुरू में ना सजदे जाते करते हैं, ना सजदे से उठते वक्त करते हैं, ना सजदे के दरमियान करते हैं, ना ही वो हर ऊंच नीच और हर तकबीर के वक्त करते हैं। तो सवाल यह है कि वो जो छोड़ते हो इन मकामात पे, वो किस तरीके के साथ छोड़ते हो, वो क्यों छोड़ते हो? तो यकीनन वो यही कहेंगे कि भाई इन मकामात पे नबी अलैहिस्सलाम ने छोड़ दिया था। बात समझ आ रही? हम कहेंगे जब सजदे जाते और सजदे से उठते छोड़ दिया था, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने रकू जाते और रकू से उठते वक्त भी छोड़ दिया था। दलील इसके ऊपर सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला की जामे तिरमिज़ी में 257 नंबर हदीस है कि सैयदना इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज पढ़ के दिखाऊं? फसल्ला फलम यरफ़ा यदैहि इल्ला फी अव्वल मर्रतिन। हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने नमाज पढ़ के दिखाई तो सिर्फ और सिर्फ नमाज के शुरू नमाज में रफ़ा यदैन किया, बाकी न रकू जाते, न रकू से उठते, न सजदे जाते, न सजदे से उठते, न तीसरी रकअत के शुरू में, बाकी किसी मकाम पे रफ़ा यदैन नहीं किया, और नमाज पढ़ के बता दिया कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह की हदीस को इमाम तिरमिज़ी ने बयान किया और कहा कि हदीस इब्न मसूद हदीस हसन व बिही यक़ूलु गैरु वाहिद मिन अहलिल इल्म मिन असहाबि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा कि यही कहा है नबी करीम अलैहि सलाम के अहले इल्म कसीर सहाबा ने व ताबईन और कसीर अहले इल्म ताबईन ने, और यही नजरिया अहले कूफा का, यही सुफयान सौरी का, जो अब्दुल्लाह इब्न मसूद